संभाल भी लेते हैं। प्रोग्राम है याद खुदा व मुस्तफ़ा, हम शुरू करने लगे हैं। अच्छी अच्छी नीयतें फरमा लीजिए। हदीस पाक में है मुसलमान की नीयत उसके अमल से बेहतर है। मैं भी नीयत करता हूँ, आप भी नीयत फरमाएं कि हम इंशाअल्लाह सवाब के लिए, अल्लाह रसूल की खुशी के लिए प्रोग्राम में शामिल रहेंगे, इल्म दीन भी सीखेंगे, अमल करेंगे, अल्लाह रसूल की प्यारी प्यारी बातें सुनेंगे और नेक लोगों का जहाँ तज़किरा होता है वहाँ अल्लाह पाक की रहमतों का नुज़ूल होता है। सहरी ट्रांसमिशन में आपको खुशामदीद कहते हैं। छठी शब हो सकता है कि कई ममालिक में हो, कई ममालिक में आज 7वीं शब है, 7वीं सहरी है। अल्लाह ताला आपके तमाम पिछले रोज़ों को कबूल फ़रमाए और आइंदा आपको मकबूल रोज़े रखने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। इस वक्त कई लोग परेशान हैं, कईयों के लिए मसाइल बने हुए हैं। दुआ करते रहें अल्लाह ताला हम पर और सब पर रहमत फ़रमाए। लॉकडाउन की वजह से और दीगर मसाइल की वजह से, कोरोना की वजह से लोगों की तशवीश है। अल्लाह करीम रमज़ान की बाबरकत रातों के सदक़े में सब मुसलमानों पर, सारी उम्मत पर रहमत फ़रमाए। इंशाअल्लाह नातें जो हैं वो ज़ख्मों पे मरहम लगाती हैं और ज़ख्मों को दूर करती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह प्यारे मुस्तफ़ा की याद ऐसी है कि गमों को भुला देती है। हम भी कोशिश करें इस नात के प्यारे प्यारे अशार में शामिल हों। हमारा जो प्रोग्राम है बेसिकली ये ग़ालिबन 16-17 रजब से शुरू हुआ था, जब से ये लॉकडाउन वगैरह के सिलसिले शुरू हुए और फिर रमज़ानुल मुबारक भी अल्लाह करीम ने अता फ़रमा दिया, तो कंटिन्यूटी है। और याद खुदा व मुस्तफ़ा का ये एक स्लॉट है सहरी ट्रांसमिशन में। आप फरमाइश कर सकते हैं अपनी पसंदीदा नात की और हम आपको सुनाएंगे आपकी प्यारी नात। इसके साथ साथ न सिर्फ आप नात सुने, आप चाहें तो हमें नात शरीफ सुना भी सकते हैं। तीसरा काम है इस प्रोग्राम में आप हमारे नात ख़ानों को चैलेंज भी कर सकते हैं, कोई भी अशार के हवाले से, जैसे अमीर अहले सुन्नत अभी दे रहे थे, आप भी चाहें तो अशार के हवाले से कोई सा भी चैलेंज आप कीजिए, हम कोशिश करेंगे उसे पूरा करें। और चौथा काम है इस प्रोग्राम में आप किसी शेर की वजाहत करना, पूछना चाहें तो भी पूछिए, हम कोशिश करेंगे कि जवाब दे पाएँ। दावा नहीं है कि हर शेर का जवाब आता है, वजाहत पता है, लेकिन बुज़ुर्गों के अशार समझने का भी अपना ही मज़ा है। अगर आप कहेंगे तो हम कोशिश करेंगे कि आपको जवाब दें। पांचवा भी कोई काम आप देंगे हमें तो हम हाजिर हैं, मना नहीं करते हैं। आज माशाअल्लाह क़िबला हाजी आसिफ अत्तारी हमारे साथ हैं और मोहम्मद हसनैन रज़ा अत्तारी हमारे साथ हैं। इंशाअल्लाह प्यारी प्यारी नातें होंगी, आका की बातें होंगी, हम्द व मुनाजात, मनाक़िब, इस्तिग़ासे, प्यारे प्यारे कलाम इंशाअल्लाह आपको सुनाने की कोशिश करेंगे। फेसबुक पर मदनी चैनल लाइव के पेज पर भी आप हमें अप्रोच कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में जाकर आप फेसबुक पर सिलसिला भी देख सकते हैं और यूट्यूब पर भी मदनी चैनल लाइव के चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वहाँ भी आप अपना प्रोग्राम देख सकते हैं। बट आप वहाँ पर कमेंट्स नहीं करेंगे, कमेंट्स हम फेसबुक से ही लेते हैं। मुख्तसर वक्त है। सहरी ट्रांसमिशन में 3 पार्ट्स हैं। पहले हिस्से में याद खुदा व मुस्तफ़ा है, दूसरे हिस्से में ज़हनी आजमाइश रमज़ान स्पेशल है और तीसरे पार्ट में रहमत रहमान रुकन शूरा मौलाना अब्दुल हबीब अत्तारी माशाअल्लाह मदनी फूल भी देते हैं, कलाम भी होता है, प्यारी प्यारी बातें होती हैं। आप रहिए हमारे साथ, सहरी भी करते रहिए, तैयारी भी करते रहिए और इसके साथ साथ आप नाते भी सुनते रहिए, इल्म दीन भी हासिल करते रहिए। आसिफ भाई चंद अशार हो जाए। रंगे चमन पसंद ना फूलों की बू पसंद, सहराए तैबा है दिले बुलबुल को तू पसंद। नाजरीन, बुलबुल हर जगह बुलबुल के माना में नहीं होता। बुलबुल एक परिंदा है जो फूल का आशिक होता है। तो बुलबुल अशार में जब आता है तो उससे मुराद आशिक होता है, कई जगहों पर आशिक होता है। अब इस शेर का मतलब समझिए, सहराए तैबा है दिले बुलबुल को तू पसंद। अब बुलबुल का मतलब आशिक करके देखिए तो समझ में आ जाएगा कि सहराए तैबा आशिक को पसंद है। अल्हम्दुलिल्लाह मिलके पढ़ेंगे इंशाअल्लाह कलाम। आप कॉल्स करते रहिए, नंबर आपकी स्क्रीन पर आएंगे, हम इंशाअल्लाह आपकी कॉल्स भी लेंगे। कल भी हमने ये प्रोग्राम एक शेर का सिलसिला बनाया हुआ था, आज भी हम कोशिश करेंगे आपकी कॉल्स आती रहें, हम शेर और एक एक शेर आपको आपकी पसंद के सुनाते जाएँ और किसी को भी मायूस ना करें, सबकी फरमाइश पूरी कर सकें जितना मुमकिन हो सका। 1-2 सेगमेंट्स भी हैं, मौका मिला तो इंशाअल्लाह वो भी करेंगे। जी आसिफ भाई। सल्लल्लाहु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रंगे चमन पसंद न फूलों की बू
رنگ چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند، رنگ چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند، صحرائے طیبہ ہے دل بلبل کو تو پسند، صحرائے طیبہ ہے دل بلبل کو تو پسند، صحرائے طیبہ ہے دل بلبل کو تو پسند، اور اپنا عزیز وہ گے جسے تو عزیز گے، یا رسول اللہ اپنا عزیز وہ گے جسے تو عزیز ہے، وہ اپنا عزیز وہ گے جسے تو عزیز ہے، پسند جسے آئے تو پسند، ہم کو وہی پسند جسے آئے تو پسند، اپنا عزیز وہ گے جسے تو عزیز ہے، اپنا عزیز وہ گے جسے تو عزیز ہے، ہم کو وہی پسند جسے آئے تو پسند، ہم کو وہی پسند جسے آئے تو پسند، قل کہہ کے اپنی بات بھی لب سے تیرے سنی، قل کہہ کے اپنی بات بھی لب سے تیرے سنی، قل کہہ کے اپنی بات بھی لب سے تیرے سنی، اللہ تو ہے کتنی تیری گفتگو پسند، اللہ تو ہے کتنی تیری گفتگو پسند، صحرائے طیبہ صحرائے طیبہ ہے دل بلبل کو تو پسند، رنگ چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند، کیوں کرنا چاہے تیری گلی میں ہو مٹ کے خاک، کیوں کرنا چاہے تیری گلی میں ہو مٹ کے خاک، کیوں کرنا چاہے تیری گلی میں ہو مٹ کے خاک، دنیا میں آج کسی کو نہیں آبرو پسند، دنیا میں آج کسی کو نہیں آبرو پسند، صحرائے طیبہ صحرائے طیبہ ہے دل بلبل کو تو پسند، رنگ چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند، تیری گلی میں ہو مٹ کے خاک، بڑا پیارا شعر ہے، آسان بھی ہے، لیکن اس کو ذرا سمجھیے ناظرین، کیوں کر کا مطلب ہے کیسے، کیوں کر کئی اشعار میں آتا ہے،
کیوں کر سہوں گا یا رسول اللہ. نزا بعض اشعار میں کیوں کر کا لفظ آتا ہے. کیوں کر کا مطلب ہے کیسے. کیوں کر نہ چاہیں, کیا نہ چاہیں, کیسے نہ چاہیں, کیا تیری گلی میں ہو مٹ کے خاک. آپ کی گلی میں مٹ کے خاک ہونا ہم کیوں نہ چاہیں. ارے بھائی کوئی خاک ہونا بھی چاہتا ہے کیا؟ خاک ہونا کوئی نہیں چاہتا, ہر کوئی عزت چاہتا ہے. خاک ہونا تو ایک طرح سے مٹ جانا ہے, بے نام ہو جانا ہے, کوئی مطلب جانتا ہی نہ ہو. خاک ہونا تو یہی ہے نا. لیکن کمال کی بات کی ہے مولانا حسن رضا خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے کہ آپ کی گلی میں جو خاک ہو جائے, گویا آپ کی گلی میں آپ کے در پر جسے موت آ جائے, یا رسول اللہ وہ تو عزت پا جاتا ہے, اس کی تو عزت بڑھ جاتی ہے. دنیا میں آج کس کو عزت پسند نہیں ہے؟ آبرو یعنی عزت. دنیا میں آج کس کو نہیں آبرو پسند, یعنی ہر کسی کو عزت پسند ہے. اور آپ کی گلی میں جو خاک ہو جائے نا, پھر قیامت تک وہ عزت والا بن جاتا ہے. کیوں کرنا چاہیں تیری گلی میں ہو مٹ کے خاک. پھر سنا, کیوں کرنا چاہے تیری گلی میں ہو مٹ کے خاک. کیوں کرنا چاہے تیری گلی میں ہو مٹ کے خاک. کیوں کرنا چاہے تیری گلی میں ہو مٹ کے خاک. کسی کو نہیں آبرو پسند, دنیا میں آج کسی کو نہیں آبرو پسند. صحرائے طیبہ, صحرائے طیبہ ہے دل بلبل کو تو پسند. چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند. ان کے گناہ گار کی امید عفو کو, ان کے گناہ گار کی امید عفو کو, ان کے پہلے کرے گی آیت لا تقنطوا پسند. بات کی ہے سبحان اللہ. اللہ پاک فرماتا ہے نا, لا تقنطوا من رحمت اللہ. اے نبی کے بندو, اے محبوب تم فرما دو, یا عبادی الذین, اے میرے بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کر لیا, اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ. اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو, اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا. تو جب ان کے غلاموں نے یہ آیت سنی تو کیوں نہ عفو کی امید رکھیں, بخشش کی امید رکھیں. تو ان کے گناہ گار کی امید عفو کو سب سے پہلے جو سینے سے لگائے گی نا ان کے غلام کو, وہ ہے آیت لا تقنطوا. بڑا ہی پیارا انداز ہے کہ لا تقنطوا کو یہاں پر قافیہ بنایا, آیت کا اشارہ بھی دیا, اور بخشش کے لیے جو سب سے پہلا دامن رحمت ہے گویا وہ رب کا کلام ہے کہ اے امت محمدیہ کے گناہ گار آ جا, رب کے دامن رحمت میں چھپ جا. لا تقنطوا مطلب اس آیت کی طرف اشارہ ہے کہ اے لوگوں مایوس نہ ہونا اللہ کی رحمت سے. اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے. ہم سمجھ رہے ہوتے ہیں کوئی کسی کے 1 2 4 عیب کھل جاتے ہیں, کسی کا کوئی جرم نظر آ جاتا ہے, ہم کہتے ہیں یہ تو بڑا پکا پاپی ہے, یہ تو جہنمی ہے, معاذ اللہ کیا کچھ ہم ان کے لیے سوچ لیتے ہیں. اللہ کی رحمت بہت وسیع ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ پر سب حال کھلا ہے, لیکن پھر بھی وہ اپنے بندوں کو, اس کی رحمت جو ہے وہ اپنے بندوں کو سینے سے لگاتی ہے. لہٰذا ہمیں اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہونا, اور یہ سب آقا کا صدقہ ہے. ان کے گناہ گار کی امید عفو کو, بخشش کی امید کے گناہ گار کی امید عفو کو, ان کے گناہ گار کی امید عفو کو, پہلے کرے گی آیت لا تقنطوا پسند. پہلے
سے بڑے آبرو پسند کونین کے بڑے سے بڑے آبرو پسند صحرائے طیبہ صحرائے طیبہ ہے دل بلبل کو تو پسند رنگے چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند ہے خواہش وصال در یار حسن. مدینے جانا ہے نا. مولانا حسن رضا یہی کہہ رہے ہیں کہ مجھے مدینے جانے کی تمنا ہے, مجھے مدینے جانا ہے, مینو شوق مدینے جاون دا, مجھے مدینے جانا ہے, یہ میری دعا ہے. اور اتنی پیاری دعا ہے, کہتے ہیں نا کسی کی دعا میں اثر ہوتا ہے, کسی کی دعا میں تاثیر ہوتی ہے, اثر ہوتا ہے, قبول ہو جاتی ہے. کہہ رہے ہیں میری دعا اتنی پیاری ہے مدینے جانے کی دعا کہ اثر کو ہی میری دعا پہ پیار آ جاتا ہے. آئے نہ کیوں اثر کو میری آرزو پسند, میں دعا مدینے جانے کی کر رہا ہوں تو اثر کو بھی پیار ہوتا ہے میری دعا سے. کیا بات ہے. ہے خواہش وصال در یار حسن ہے خواہش وصال در یار حسن آئے نہ کیوں اثر کو میری آرزو پسند آئے نہ کیوں اثر کو میری آرزو پسند صحرائے طیبہ صحرائے طیبہ ہے دل بلبل کو تو پسند رنگے چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند صحرائے طیبہ ہے دل بلبل کو تو پسند. ماشاءاللہ, عاشقوں کو تو مدینہ ہی پسند آتا ہے. مدینہ انشاءاللہ جائیں گے. اور خوشخبری سننے کو ملی ہے کہ چند دنوں میں مکہ اور مدینہ کے حرمین انشاءاللہ عازمین کے لیے, زائرین کے لیے کھلنے والے ہیں, اور مقامیوں کو اجازت ہوگی حرمین میں زیارت کے لیے, حاضری کے لیے جانے کی. ایسا ہی ہے. اللہ کرے کہ دنیا بھر کے عازمین کے لیے بھی یہ سہولت جلد ہو جائے, اللہ رحمت فرما دے اور آسانی ہو جائے, ہم پھر مدینے جائیں, پھر مکے کی بہاریں حاصل کریں انشاءاللہ. مکے مدینے کی باتوں میں کتنا مزہ ہے, باتوں میں اتنا مزہ ہے تو جانے کا کیا مزہ ہو. اللہ انشاءاللہ ہمیں ضرور مکہ مدینہ دکھائے گا. حسنین بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں, آصف بھائی بھی ہیں. آج ایک سیگمنٹ کرنا ہے جس میں بعض ہوتی ہیں اوریجنل طرز ہے نا, جیسے یہ کلام ہے, آپ اسی طرز میں دوسرا کوئی کلام بھی پڑھ سکتے تھے نا. رنگے چمن پسند نہ پھولوں کی بو پسند. اب یہ تو ہم نے اس کلام کی اوریجنل طرز سنی, اب اس پہ کوئی اور کلام لگائیے گا. جتنا میرے خدا کو ہے میرا نبی عزیز کرنا میرے دل میں, اس پہ لگ رہا ہے. اس طرح کئی جو ہیں وہ کلام ایک طرز پہ لگتے ہیں تو بندہ سوچتا ہے یہ کون سی طرز ہے, کس کلام کی طرز ہے. اوریجنل طرز کی طرف دھیان لے کر جاتے ہیں نا, نعت خواں لے کر جاتے ہیں. خاص کر نعت خوانوں کی تعداد ہے ہمارے ساتھ اس میں جڑی ہوتی ہے, پسند بھی کرتے ہیں اس پروگرام کو. رمضان سے پہلے سے اس کو پسند کیا جا رہا تھا, نعت خوانوں کے تاثرات بھی ہمارے پاس تھے. تو ہم ایک سیگمنٹ کریں گے, میں ایک کلام پڑھوں گا, اوریجنل طرز آپ نے بتانی ہوگی. آپ نے 25 سیکنڈ میں سوچنا ہوگا کہ یہ جو کلام میں پڑھ رہا ہوں نا اس کی اوریجنل طرز کیا ہے. تو آپ بتا پائیں گے انشاءاللہ, آپ لوگ بتائیں گے, بالکل دیکھیں گے. یہ سیگمنٹ کرتے ہیں لیکن پہلے کچھ کالز ہمیں دیجیے گا. کالز ریڈی ہیں جی؟ فیس بک پر مدنی چینل لائیو, اس پر بھی آپ ہمیں میسج کمنٹس کر سکتے ہیں. اور توفیق بھائی آپ نے بہت زیادہ میسج کر دیے, میں نے پڑھ لیا ہے. وصف رخ ان کا کیا کرتے ہیں, سلسلہ شروع ہوتے ہی یہ صاحب جو ہے وہ بار بار میسج کر رہے ہیں. انشاءاللہ آپ کی فرمائش بھی پوری کرتے ہیں. کچھ کالز شامل کر لیں.
मेरा नाम मोहम्मद अहमद है। मैं कराची से बात कर रहा हूँ। मुझे आपका प्रोग्राम याद खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत अच्छा लगता है। मेरी आपसे गुजारिश है कि मुझे ये कलाम सुना दे। अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखूं। जज़ाकल्लाहु खैरा। वाह वाह वाह, माशाल्लाह। हसनैन भाई एक एक शेर सुनाना है, किसी को भी आज मायूस नहीं लौटाना, हत्तल इम्कान एक शेर हो जाए। अब तो बस एक ही धुन है, अब तो बस एक ही धुन है कि मदीना देखो। अब तो बस एक ही धुन है। बुला लो फिर मुझे ऐशा के बहरों पर मदीने में, मैं फिर रोता हुआ आऊं तेरे दर पर मदीने में। माशाल्लाह भाई, बड़े मुख्तसर वक्त में सुनाया। अगली कॉल। मेरा नाम मोहम्मद मुनीब है। मैं कराची से बोल रहा हूँ। मुझे याद खुदा मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। बहुत शुक्रिया हौसला अफजाई के लिए। माशाल्लाह, देखते रहिए हमारा प्रोग्राम, अम्मी अब्बू की खिदमत कीजिए, इनकी बात मानते रहिए, सहरी ट्रांसमिशन भी देखते रहिए। अगली कॉल। मोहम्मद वकार अत्तारी कादरी साहिब, क्या बात है, आपकी बड़ी देर बाद ज़ियारत हुई आपकी। माशाल्लाह सलामत रहें। अल्लाह ताला आप तमाम को दारैन की नेमतों से माला माल फरमाए। मुझे एक कलाम की फरमाइश करनी थी, ये कलाम सुना दे। या अत्तार कर दो मेरा बेड़ा पार, या अत्तार कर दो मेरा बेड़ा पार। हाँ, याद है आसिफ भाई? यही सुना दे जो नजर करम हो जाए हम पर, नजर करम हो जाए हम पर, होगा बेड़ा पार। या अत्तार कर दो मेरा बेड़ा पार। इंशाअल्लाह अल्लाह की अता से अल्लाह वाले भी बेड़े पार करते हैं। बेड़ा किसे कहते हैं पता है? बेड़ा बहुत सुनते हैं ना, बेड़ा पार हो गया। बेड़ा कहते हैं किश्ती को। तो हम सब गोया एक किश्ती की तरह है और दुनिया जो है वो समंदर की तरह है, और हम सब ने पार लगना है। किश्ती जैसे पार लगने के लिए समंदर में उतरती है, कहीं जाना होता है, उसे पहुंचना होता है, ऐसे ही हमें पहुंचना कहाँ है? जन्नत में पहुंचना। इंशाअल्लाह हमारी किश्ती जन्नत में पहुंच जाए तो गोया पार लग गई। तो हमने इंशाअल्लाह जन्नत में पहुंचना है आका की शफाअत से, अल्लाह पाक की रहमत से, अत्तार के पीछे पीछे इंशाअल्लाह। तो ये एक यूँ कहिए कि मुहावरतन बेड़ा पार कहा जाता है। इसके पीछे थॉट और सोच ये होती है कि जन्नत में पहुंचा दे हमें अल्लाह की रहमत से इंशाअल्लाह। मजीद कौन? मोहम्मद अनस रजा अत्तारी खारदर से अर्ज कर रहा हूँ। आसिफ अत्तारी की आवाज़ में ये वाला कलाम सुनना है। सुनते हैं कि महशर में सिर्फ उनकी रसाई है, गर उनकी रसाई है, लो जब तो बनाई है। क्या बात है, ये आपसे सुनना है फिर खुद भी सुना दिया है ना। अगला शेर आप सुनाते हैं। सुनते हैं कि महशर में, सिर्फ ऑप्शन भी नहीं दिया ना, आपका नाम भी लिया है तो हुक्म अदोली ना हो जाए। मचला है कि रहमत ने उम्मीद बंधाई है, मचला है कि रहमत ने उम्मीद बंधाई है। क्या बात तेरी मुझे, हाँ क्या बात तेरी मुझे, क्या बात बनाई है, क्या बात तेरी मुझे, क्या बात बनाई है। मचला है कि रहमत ने उम्मीद बंधा। आपने देखा होगा जब बच्चा जो है ना वो मचलता है तो माँ फौरन गले से लगा लेती है। बच्चा वैसे बैठा है तो माँ उसे नहीं उठाएगी हर वक्त,
لیکن اگر بچہ رونے لگے, تڑپنے لگے, مچلنے لگے تو ماں کیا کرے گی؟ ماں الٹیمیٹلی سینے سے لگا لے گی اور وہ بچہ چپ ہو جائے گا. اب ذرا تصور کیجئے, ماں سے زیادہ پیار کرنے والے آقا مدینے والے مصطفیٰ کی بارگاہ میں یہ عرض کر رہے ہیں, مجرم جرم کیے, گناہ کیے, اپنی جانوں پہ ظلم کیے, محشر میں پہنچا اور مجرم مچلنے لگا کہ آقا کیا بنے گا میرا, بڑی تکلیف ہے, پریشانی ہے, میں اپنے عمل کے بل بوتے پہ تو جنت میں نہیں جا سکتا ہوں, آپ کی شفاعت چاہیے, اور مچلنے لگا. تو جب ماں سینے سے لگاتی ہے تو ماں سے کئی گنا زیادہ پیار کرنے والے آقا کیسے اپنے امتی کو چھوڑ سکتے تھے؟ گویا تصور میں رضا کی آنکھ نے دیکھا کہ جیسے ہی مجرم مچلا تو امتی کو آقا نے گلے سے لگا لیا, امید بندھا دی اس کی. تو اعلیٰ حضرت کہنے لگے دیکھ کے, واہ بھائی کیا بات تیری مجرم, کیا بات بنائی ہے, کیسے بات بنائی ہے, زبردست کام کیا, مچلنے لگا. تجھے پتا تھا کہ آقا مجھے اکیلا تو نہیں چھوڑیں گے. کیا شان ہے آقا کی, سبحان اللہ. مزید کال. میرا نام حافظ وقار الدین ہے اور میرا تعلق شہر کراچی سے ہے. اشفاق بھائی, آپ سب کو رمضان کی بہت بہت مبارکباد. آپ کا پروگرام بہت ہی خوبصورت ہے. اللہ تبارک و تعالی آپ کو خوب برکتیں نصیب فرمائے. آمین. بہت بہت شکریہ. آپ کو بھی رمضان مبارک. اللہ کریم آپ کو رمضان کی سحری کی, افطار کی, تراویح کی, روزوں کی بہاریں, برکتیں اور ساری خوبیاں, حلاوتیں, لذتیں عطا فرمائے. آپ کی ہر پریشانی دور فرمائے. نیکسٹ کال. آپ کا بھی بات کرنا ہوں. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں, آپ سے بہت اچھی مہربانی ہو. انشاءاللہ. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے, تماشا نہیں ہے. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے, تماشا نہیں ہے. یہی تجھ کو دھن ہے, رہوں سب سے بالا, ہو زینت نرالی, ہو فیشن نرالا. جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا, تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا. جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے, تماشا نہیں ہے. اگلی کال. میں احسان بابو مدینہ کراچی سے بات کر رہا ہوں. مجھے آپ کا سلسلہ یاد خدا مصطفیٰ بہت اچھا لگتا ہے. مجھے یہ نعت سنانی ہے, بہار ہے جہاں فضا تم ہو. سنائیے. سنانی ہے بولا نا, اچھا سننی ہے, سنا دے آصف بھائی. بہار جاں فضا تم ہو. بہار جاں فضا تم ہو, نصیب گل ستا تم ہو. بہار باغ رضوان تم سے ہے, زیب جنا تم ہو. ماشاءاللہ. مزید کال. محمد حسین میمن بات کر رہا ہوں کراچی سے. آصف بھائی سے میری التجا ہے کہ ایک نعت سنا دیں. اب تو بس ایک ہی دھن ہے مدینہ دیکھ. یہ ابھی پڑھا گیا کلام, پھر انشاءاللہ کبھی آصف بھائی سے بھی سنیں گے. مزید کال. ماشاءاللہ سلسلہ یاد خدا مصطفیٰ کہتے کہ تبدیل حمد و برکت لٹا رہا ہے, اور آصف بھائی کی آمد مرحبا. آصف بھائی سے اعلیٰ حضرت کے کلام کی فرمائش تھی. یہ کلام سنایا اعلیٰ حضرت کا, سونا جنگل رات اندھیری. رائے گڑھ میں کلام سنا دیا. جی آصف بھائی. سونا جنگل رات. سونا جنگل رات اندھیری چھائی, بدلی کالی ہے. سونے والے جاگتے رہیو, چوروں
सोना जहर है उठ प्यारे, सोना जहर है उठ प्यारे, तू कहता है नींद है मीठी, तेरी मत ही निराली है, सोना जंगल छाई बदली काली है। अब आप में से जिनकी कॉल चलती है ना, बिलखुसूस अब आपकी फरमाइश भी हम पूरी करने की 90% कोशिश करते हैं, 100% नहीं कहता, बाज़ औक़ात नहीं भी हो पाता, तो आप भी कोई फ़ीस कोई नियत कम से कम कर लिया करें, जिसकी भी कॉल चले वो कम से कम 313 दुरूद पाक पढ़ ले, या कल जो है वो एक पारे की तिलावत ज़रूर करे, बल्कि जो कॉल रिकॉर्ड करवाते हैं वो भी कुछ ना कुछ फ़ीस कोई ना कोई नियत कर लिया करें। मदनी चैनल पे आपकी कॉल चलेगी, आपकी वजह से कोई नाज शरीफ पड़ी गई, अल्लाह की रहमत से नियत करेंगे तो सवाब भी मिलेगा इंशाअल्लाह। एक सेगमेंट का मैंने अर्ज़ किया था कि मैं कोई कलाम पढ़ूंगा, तर्ज किसी और कलाम की होगी, कलाम कोई और होगा, नात ख्वाह पहुँचेंगे कि ओरिजिनल किस कलाम की तर्ज है, ये भी होता है ना। तो पहले शुरू करते हैं आसिफ भाई से, ठीक है? मैं पढ़ रहा हूँ कलाम और आप बताइएगा कि ये इसकी ओरिजिनल किस कलाम की तर्ज है। किस्मत मेरी चमचमकाई चमचमकाई आका, मुझको भी दरे पाक पे बुलवाइए आका। 25 सेकंड का टाइम चलाइएगा। ओरिजिनल किस कलाम की तर्ज है? ये आप सवाल आता है ना जब भी कोई कलाम सुनते हैं। मांग अरे मांग देता, अच्छा पहुंच गए भाई का सदा मांग अरे मांग। कौन सा कलाम है? रहमत का है दरवाजा खुला, सुना। रहमत का है दरवाजा खुला, मांग अरे मांग, देता है करम उनका सदा, मांग अरे मांग। क्या बात है, माशाअल्लाह। आसिफ भाई ने अपना जवाब दे दिया। हसनैन भाई, कलाम मैं पढ़ूंगा, ओरिजिनल तर्ज नहीं होगी। ओरिजिनल से मुराद जो हमारे मालूमात, छोटी मोटी जो मालूमात है, इसमें जो किसी कलाम की बेसिक तर्ज होती है, जैसे मदनी मदीने वाले एक बुनियादी सी तर्ज है ना, अब उसको चेंज करें तो सोचना पड़ेगा कि किस कलाम की तर्ज में पढ़ रहे हैं। तो मैं पढ़ रहा हूँ, आप बताइएगा। उठा दो पर्दा, दिखा दो चेहरा, के नूर बारी हिजाब में है, ज़माना तारीक हो रहा है, कि महर कब से निकाब में है। जी, सुकून पाया है बेकसी। असल इसकी तर्ज है, पढ़ दे। ज़हन में तर्ज कलाम। सुकून पाया है बेकसी में, सुकून पाया है बेकसी ने, गम से निकल गया हूँ, हुदूद गम से निकल गया, ख्याल हजरत जो आ गया है, ख्याल हजरत जो आ गया है, निकल गया हूँ। तो गिरते गिरते संभल गया गया, मेरे जनाजे पे रोने वालों, फरेब में हो बगौर देखो, मेरे जनाजे पे रोने वालों, फरेब में हो
فیس بک پر مدنی چینل لائیو، اس پر بھی میسیجز کی بھرمار ہے اور فرمائشیں اور ہمارے لیے حوصلہ افزائیاں. سبحان اللہ، ماشاء اللہ. یہ تو ناظرین لکھتے رہتے ہیں. ایک بھائی کہہ رہے ہیں روز کی طرح خوش لگ رہے ہیں، ایک کہہ رہے ہیں بڑے پیارے لگ رہے ہیں. فہیم بھائی، محمد فہیم صاحب نے چیلنج دیا ہے نعت خوانوں کو، دوسرا مصرع پڑھیں، شعر مکمل کریں. میں قرباں اس ادائے دستگیری پر میرے آقا. مدد کو آ گئے جب بھی پکارے یا رسول. فہیم بھائی کو جواب دیں. میں قرباں طرز میں دے دیں، بلکہ کیا پہلی؟ میں قرباں اس ادائے دستگیری پر میرے آقا. میں قرباں اس ادائے دستگیری پر میرے آقا، مدد کو آ گئے جب بھی پکارا یا رسول. کیا بات ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ. سہان اتاری کہہ رہے ہیں ایسا شعر سنائے جس میں 2 بار اللہ آتا ہو. ایسا شعر بتائیں بھائی، اللہ اور 2 بار اللہ آتا ہو. 2 بار اللہ. جلدی جلدی، ٹائم کم ہے بھائی. اللہ اللہ. سہان بھائی نے چیلنج کیا ہے. اللہ اللہ کیا کہنا، بتائیے. اللہ اللہ کیا کہنا. ہے نا وہ اللہ اللہ شہ کونین جلالت تیری، فرش کیا عرش پہ جاری ہے حکومت تیری. چلیں بھائی، آپ کا جواب ہم نے دے دیا. ایک دوست کہہ رہے ہیں محمد احمد بھائی، سب سے اولا والا ہمارا نبی. ایک شعر سنا دیں. سب سے اولا والا ہمارا نبی، سب سے بالا والا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی، سب سے اولا والا ہمارا نبی. ساری بھائی نے فرمائش کی ہے آصف بھائی کے لیے، کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری، واہ واہ. لو فرام ممبئی. جی ایک شعر سنا دیں ان کو بھی. کیا ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری، واہ واہ. کیا ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری، واہ واہ. قرض لیتی ہے گناہ، قرض لیتی ہے گناہ پر
आसिफ भाई एक शेर में तो अभी इनका स्टार्ट हुआ होता है ना, वो आगे जाके ये रिदम पकड़ते हैं। तो एक शेर में आपको प्रॉब्लम तो नहीं होती ना? अभी क्या करें, वक्त मुख्तसर है तो हमें सबकी दिलजोई भी करनी है, फरमाइश भी, और हमारा फॉर्मेट ही है कि हमने ज़्यादा से ज़्यादा कलाम भी सुनाने हैं और इनके चैलेंजेस भी लेने हैं। अगर आप अशार की तशरीह पूछते हैं तो वो भी हम बताने की कोशिश करते हैं। एक दोस्त कह रहे हैं, उवैस भाई हैं हमारे, हसनैन भाई के फ़ैन हैं कोई, उवैस भाई अत्तार की मनकबत सुना दें। हसनैन भाई, लजपाल कराची दा मंठार बड़ा सोहना है भाई, नहीं आती है। चलो आज इस बार कोई आपने मनकबत अत्तार आने वाली है तो वो सुना दें। है 26वीं की तैयारी है ना इंशाअल्लाह, नात प्रोडक्शन पे इंशाअल्लाह, मदनी चैनल पे एक आध शेर सुनाए अगर याद है तो, वरना कुछ कॉल्स की तरफ बढ़ते हैं। चले। मसलक का तो इमाम है इलियास कादरी, तदबीर तेरे नाम है इलियास कादरी। अमेरिका यूरोप एशिया अफ्रीका हर ज़मीन, अमेरिका यूरोप एशिया अफ्रीका हर ज़मीन, करती तुझे सलाम है, करती तुझे सलाम है, करती तुझे सलाम है इलियास कादरी, तदबीर तेरे नाम है इलियास कादरी। बात है, इलियास कादरी तुझे सलाम है। माशाअल्लाह। हमें एक दोस्त ने कहा है कि ये शेर, ये कलाम सुनाएं। दोहा कतर से अब्दुलसलाम भाई, जिना बनेगी मुहिब्बा ने चार यार की कब्र। आसिफ भाई सुनाएंगे? जो अपने सीने में ये चार बाग लेके, आला हज़रत के कलाम है, मैं सुना देता हूँ। जिना कहते हैं जन्नत, चार यार अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, और इनके चाहने वालों की कब्र क्या बनेगी? बाग। रज़ा कह रहे हैं तो बनेगी इंशाअल्लाह। जीना बनेगी मुहिब्बा ने चार यार की कब्र, जीना बनेगी मुहिब्बा ने चार यार की कब्र, जो अपने सीने में ये चार बाग लेके चले, जो अपने सीने में ये चार बाग लेके चले। लहद में इश्क़ रुख़े शाह का दाग लेके चले, अंधेरी रात सुनी थी चराग लेके चले। दाग हर जगह दाग नहीं होता, दाग भी कोई अच्छे होते हैं, कुछ दाग भी अच्छे होते हैं ना। तो ये दाग यहाँ पर मुराद निशानी है, हर दाग बुरा नहीं होता। यहाँ दाग से मुराद निशानी है, इश्क़ मुस्तफ़ा की निशानी लेके चले। और दाढ़ी हो सकता है इससे मुराद हो। आला हज़रत की कब्र सुनाता अंधेरी होती है, हमने इश्क़ मुस्तफ़ा का निशान ले लिया है, इंशाअल्लाह इससे कब्र रोशन हो जाएगी। तो हिम्मत करनी चाहिए। आका के ग़ुलामों को, उम्मतियों को, उनकी नातों से झूमने वालों को, उनकी नातों को पसंद करने वालों को कि चेहरे पर एक मुट्ठी दाढ़ी भी सजाएं, और जो कटवाई इससे तौबा भी करनी चाहिए। अल्लाह रहमत फरमाएगा, क्या पता ये नीयत ही मकबूल हो जाए और रब हमारी बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा दे। अहमद खान साहब कह रहे हैं कि देखें भाई, इतनी स्पीड से मैसेज आ रहे हैं कि मैं अहमद खान साहब का मैसेज पढ़ने गया तो वो निकल ही गया। अब बहुत जल्दी जल्दी मैसेज आते हैं। एक कह रहे हैं अशफाक पंजाबी में कोई नात सुनाएं। एक कह रहे हैं भाई आसिफ भाई की कोई पसंदीदा नात सुनाएं। आसिफ भाई की पसंदीदा नात सारी पसंदीदा होंगी। सब मदीने को चले
ہم رہ گئے یہ سنا دیں. عالم بھائی کہہ رہے ہیں جان و دل ہوش و خیرت سب تو مدینے پہنچے یہ سنا دیں. عالم بھائی کی فرمائش آصف بھائی پوری کر دیں. جان و دل ہوش و خیرت سب تو مدینے پہنچے. جان و دل ہوش و خیرت سب مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا. کیسا لگ رہا ہے کراچی میں؟ ورنہ ہر سال آپ کی تیاری ہوتی تھی 7-8 رمضان مدینہ شریف میں گزارنے کا موقع ملتا تھا نا. جی آصف بھائی اللہ تعالیٰ پھر لے کے جائے گا. آمین. مایوسی تو نہیں ہے انشاءاللہ آقا رحمت کر دیں گے. اس سال بھی امید ہے نا؟ انشاءاللہ امید تو نہیں توڑنی چاہیے. انشاءاللہ میں بھی امید لگا کے رکھتا ہوں, آپ بھی لگائیں, حسنین بھائی کی بھی ہوگی, اللہ کرم کرے گا انشاءاللہ سب مدینے جائیں گے. لیکن مدینے نہ جا پائیں تو خیالوں میں, تصور میں, اور آنکھیں بند ہوں تو خیال میں ایک مدینے کی کوئی جگہ ہونی چاہیے. مدینہ جو ہے نا وہ آ جانا چاہیے خود بخود, آقا کی یاد آ جانی چاہیے. نمازوں کے بعد کاش کوئی نہ کوئی ایسا ہم چند لمحات بنائیں کہ آقا پر درود پاک پڑھنے کا کوئی سلسلہ ہو, اور تصور میں روزے کی جالیاں ہوں. یہ خیال میں جو بار بار آتا رہے گا نا, تو امیر علیہ سنت وہ شعر عرض کرتے ہیں نا, پے تبلیغ سنت تو جہاں رکھے مگر اے کاش میں خوابوں میں پہنچتا ہی رہوں اکثر مدینے میں, خیالوں میں پہنچتا ہی رہوں اکثر مدینے میں. تو مدینہ جو ہے خیال میں بھی بندہ جا سکتا ہے, انشاءاللہ کرم ہوگا ہم مدینے جائیں گے. کچھ کالز شامل کرتے ہیں, کافی دیر سے ہم نے فیس بک پر بھی ان کی فرمائشیں لی. جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا, سجاد احمد بھائی اور کئی دوستوں نے فرمائش کافی دیر سے کر رہے ہیں. ایک آدھ شعر ہو جائے. جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کے لا, شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا, شاید حضور ہم سے خفا ہے منا کے لا. کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطن سوار لیں, کچھ ہم بھی اپنا چہرہ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے پاس حسنین بھائی اور حاجی آصف موجود ہیں. دونوں کو ایک ایک شعر ہم دکھاتے ہیں اور یہ بتائیں گے کہ ان کے لکھنے والے کون ہیں, شاعر کون ہیں. یہ بھی ایک معلومات ہوتی ہے کسی شعر کو سن کر کہ انہیں اس شعر کو کس نے لکھا ہے, اور پتہ ہوتا ہے تو زیادہ مزہ آتا ہے. جی ہاں, مزہ زیادہ ہو جاتا ہے کہ یہ کس نے لکھا ہے. جیسی بھی رستی ہوتی ہے پھر ان کے قلم کا بھی تصور آ جاتا ہے نا. جیسے میرے پیر و مرشد کا کلام میں سنتا ہوں تو نہ صرف میری توجہ کلام پر ہوتی ہے, میرے پیر و مرشد کی طرف بھی توجہ جاتی ہے. نو ڈاؤٹ یہ ایک خیال ہے کہ ایک ساتھ بندہ کئی چیزوں کو سوچتا ہے, باپا نے کیسے لکھا ہوگا, یہ امیر علیہ سنت نے کیسے لکھا ہوگا. تو چلتے ہیں, پہلے حسنین بھائی کو کون سا شعر دکھایا جا رہا ہے اسکرین پر, اور یہ بتائیں گے 25 سیکنڈ کے اندر کہ یہ کن کا شعر ہے.
पाया है पाए साहिब मेराज से शरफ, ज़र्राते कुए तैबा का है अर्श पर दिमाग। हसन मदीने के ज़र्रात का दिमाग अर्श पे पहुंचा हुआ है। किसका शेर है? हसन रज़ा खान। इतना आप घबराए हुए हैं, सरगोशी करने लगता है। हसन रज़ा खान। हसन रज़ा खान साहब, जी जी। पक्की बात है, देख लें, अभी चेंज कर सकते हैं आप, 10 सेकेंड है। डन। खुशबुए दश्ते तैबा से बस जाए गर दिमाग है। बड़ा ही प्यारा कलाम है और आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मौलाना हसन रज़ा खान रहमतुल्लाह अलैह का ये लिखा हुआ शेर है और कैसा कमाल का है। इससे मिलता जुलता शेर आला हजरत का है। आसिफ भाई याद आ रहा है? ये शेर ज़रा रखिएगा स्क्रीन पे। पाया है पाए साहिबे तैबा से साहिब मेराज से शरफ, ज़र्राते कुए तैबा का है अर्श पर दिमाग। आला हजरत का इससे मिलता जुलता एक शेर है। ये भी एक सेगमेंट हो सकता है कि इससे मिलता जुलता शेर है आला हजरत का, या जिसका भी हो वो आप बताएं। रदीफ में तो दिमाग है, लेकिन वो दिमाग आला हजरत ने भी इस तरह का एक शेर लिखा है। जी, रदीफ में दिमाग। क्या कमाल की सोच है। पाया है पाए कहते हैं पाँव को ना, कदम। साहिब मेराज से शरफ, ज़र्रात कुए तैबा का है अर्श पर दिमाग। मैं बताता हूँ, हसन भाई को याद आ रहा है? अर्शे बरी पे क्यों ना हो फिरदौस का दिमाग, उतरी हुई शबी तेरे पाक दर की है। मदीने की शबी है फिरदौस, तो फिर उसका दिमाग भी अर्श पे पहुंचा हुआ है। ये है, बुजुर्गों के पास ख्यालात मिलते हैं और उनके अशार भी मिलते हैं। मैंने हसन रज़ा खान साहब का एक शेर पढ़ा, देखी जो बेकसी तो उन्हें रहम आ गया, देखी जो बेकसी तो उन्हें रहम आ गया, घबरा के हो गए वो गुनहगार की तरफ। तो मुझे चंद दिनों बाद अमीर अल सुन्नत का इसी तरह का एक शेर मिला और अमीर अल सुन्नत लिखते हैं, मरहबा आज चलेंगे शहे अबरार के पास। इसी में है, हश्र में रोता बिलकता हुआ जब देखा मुझे, हश्र में रोता बिलकता हुआ जब देखा मुझे, रहम खाते हुए दौड़ आए वो बदकार के पास। अब देखिए बुजुर्गों के ख्यालात कैसे मिल रहे हैं। उन्होंने भी इसी तरह का शेर लिखा, रहम खाते हुए गुनाहगार की तरफ वो आ गए। अमीर अल सुन्नत का भी ये मिलता जुलता शेर। संभालूंगा मैं अपने आप को, आ मेरे अत्तार जब, आ मेरे अत्तार आ जब वो वहाँ फरमाएंगे। ये बाज़ ख्यालात और अशार मिलते हैं तो मज़ा आता है। इस तरह भी हम कभी आपको अशार मिलते जुलते सुनाएंगे कि हसन रज़ा खान साहब ने लिखा, आला हज़रत ने भी इस तरह का लिखा है। ऐसे कई अशार हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ कॉल्स शामिल करते, बल्कि नहीं, आसिफ भाई की बारी है ना। हाँ भाई, शायर बताना है। आसिफ भाई के लिए शेर दिखाइएगा। अब मैं जल्दी जल्दी में हूँ ना, तो मेरे पास 5 मिनट है। अल्लाह जी। सुन लो नुकसान ही होता है बिलाखिर उनको, नफ्स के वास्ते गुस्सा जो किया करता। कितनी प्यारी आला हजरत ने ये सॉरी किसी ने ये वो की है, नसीहत की है। जी आसिफ भाई बताइएगा। मेरे मुंह से कुछ निकल गया, आप उस पर नहीं जाइएगा जी। अब इसमें ऐसा है कि बात वही आ गई, इत्तिफाक है कि एक अमीर सुन्नत का एक कलाम है जो मदीने के तस्वुर में जिया करते हैं। अब आप सोच के जवाब दीजिएगा, मेरे उस पर नहीं जाइएगा। लेकिन मैं आप ही की तरफ जाऊंगा। आला हज़रत इमाम। अच्छा 25 सेकंड नहीं चल रहे हैं, चले भाई 25 सेकंड वैसे तकरीबन हो गए पूरे। जैसे में कलाम याद जो है ना वो ये किसका है, आप डन कर लें। मदीने के तस्वुर आला हज़रत का आप कह रहे हैं, लेकिन अब उस कलाम के अंदर ये शेर मुझे याद नहीं आ रहा। नफ्स के वास्ते गुस्सा जो किया करते हैं। चले आपने आला हजरत पे डन कर दिया ना, जो मदीने के तस्वुर में जिया करते हैं हर जगह लुत्फ। अब चले अमीर सुन्नत का ही रहने दे, अमीर सुन्नत का। ठीक है चले भाई, मेरी आटी में पहले आ गए थे, फिर जो है वो ये मैं गलती से नहीं बोला था, मैंने जानबूझ के सुन्नत का ही, और आपने बाद में दुरुस्त जवाब दे दिया जब आपको और भी हंसने की भी कुछ आवाज़ हल्की हल्की आई, मुस्कुराहटें भी, कि ये लोग भी समझ गए कि मैंने क्यों किया। तो आपका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। ये अमीर अहले सुन्नत का प्यारा शेर है, नफ्स के वास्ते गुस्सा जो किया करते। मेरे दोस्तों, गुस्सा ये अच्छी चीज़ नहीं है जो नफ्स के लिए किया जाए, और जो नफ्स के लिए गुस्सा करते हैं सुन लो नुकसान ही होता है बिलाखिर उनको। ये कितनी प्यारी नसीहत है, हमें चाहिए। रोज़े में बाज़ औक़ात ब्लड प्रेशर ज़्यादा बाज़ लोगों का हाई हो जाता है, भूख की वजह से, प्यास की वजह से भी। तो ये रोज़ा एक एक्सरसाइज है, गुस्से को भगाएं। और गुस्सा आना बुरा नहीं है, गुस्सा करना बुरा है। नफ्स की खातिर गुस्सा ना कीजिए, बर्दाश्त कर लीजिए, अल्लाह के लिए माफ़ करने की आदत बनाइए। कुछ कॉल्स। वाह जी जी। भाई आप बहुत अच्छे लगते हैं मुझे। आसिफ भाई मेरे नाम सुना दे, मुर्शिद हो तो ऐसा हो।
मुर्शिद हो तो ऐसा हो, कौन सी नात है ये भाई? आसिफ भाई को सोचने में लग जाएंगे 2 मिनट, और हमारे पास 2 मिनट ही हैं, तो चलते हैं अगली कॉल की तरफ। मेरा नाम अरीबा है, मैं कराची पाकिस्तान से बात कर रही हूँ। मुझे आपका ये नातों वाला सिलसिला बहुत अच्छा लगता है। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप मुझे नूर वाला नात सुना दें। नूर वाला आया है, नूर लेके आया है। आसिफ भाई हो जाए एक शेर। नूर वाला आया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। जब तलक ये चांद तारे झिलमिलाते जाएंगे, तब तलक जश्ने विलादत मनाते जाएंगे। नूर वाला लाया है, नूर लेकर आया है, नूर वाला लाया है, नूर लेकर आया है, सारे आलम में ये देखो कैसा नूर छाया है। एक कॉल और दे दो, आखिरी कॉल। मेरा नाम मक्की अत्तारी है। मेरी अपनी नत्तारी से ये गुजारिश है कि ये कलाम सुना दे। फिरता था मारा मारा, ना था कोई सहारा, जज़ाकल्लाहु खैरा। कौन सा कलाम है भाई? आमीन आमीन। अमीर अहले सुन्नत की मनकबत है, वाह। कौन सी है, सुना दे एक शेर। आ पहुंचा मैं भी, फिरता था मारा मारा, ना था कोई सहारा, आ पहुंचा मैं भी सुनकर अत्तार रहनुमा गए, मेरे मुर्शिद गए अत्तार, मेरे मुर्शिद गए अत्तार, मेरे मुर्शिद गए अत्तार, मेरे मुर्शिद गए अत्तार। मुर्शिदी अत्तार पर नूर की बरसात हो, मुर्शिदी अत्तार पर नूर की बरसात हो, मुर्शिदी अत्तार पर नूर की बरसात हो, मेरे मुर्शिद है अत्तार, मेरे मुर्शिद है अत्तार। इकराम, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी कॉल्स के लिए, आपकी फरमाइशों के लिए। इंशाअल्लाह कल मुलाकात होगी। चलते हैं ज़हनी आजमाइश रमज़ान स्पेशल के 6ठे एपिसोड की तरफ। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।